अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए मलिक सफदर आयत की सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी का आखिरी हिस्सा सुनते हैं। जिस एएसआई को लाहौर मैंने भेजा था वो 5 रोज़ के बाद वापस आया। उसके साथ 3 या 4 अफराद और भी थे जो लाहौर से आए थे। मलिक साहब, ये इफ्तिखार लोधी हैं, एएसआई ने एक शख्स का तारुफ कराते हुए कहा। मैंने देखा कि वो शख्स सुर्ख सफ़ेद रंगत वाला एक कबीर जुस्सा शख्स था। उसका कद दरमियाना, आंखें शरबती रंग की और बाल भूरे थे। उम्र 35 और 40 साल के लगभग थी। उसकी आंखें सर्द और ठहरी हुई थीं। दूसरी नुमायां चीज़ उसका ठोस और कसरती बदन था। वह ऐसा शख्स था जो दूसरों को मुतासिर करने की ज़बरदस्त सलाहियत रखता था। लेकिन मैंने देखा कि वो बहुत चुप सा था। जब एएसआई ने उसका मज़ीद तारुफ कराया तो उसकी गैर मामूली खामोशी का सबब भी वाज़ेह हो गया। ये मकतूला ज़रीना बेगम के शौहर हैं, एएसआई ने मज़ीद कहा। मुझे देर इसलिए हो गई थी कि लोधी साहब कारोबार के सिलसिले में कराची गए हुए थे। बैठें। मैंने इफ्तिखार लोधी से हाथ मिलाने के बाद कुर्सी की तरफ इशारा किया। ज़रीना बेगम की शादी की खबर मेरे लिए हैरत का बायस है। यहाँ कोई भी इस शादी के बारे में नहीं जानता। हमने बड़े अजीबो-गरीब हालात में शादी की थी, लोधी ने हौले से कहा। फिर पूछा, क्या मेरी बीवी के कातिल गिरफ्तार कर लिए गए हैं? कातिल? मैंने दानिस्ता हैरत का इजहार किया। हमें तो ये बताया गया है कि ज़रीना ने खुदकुशी की है। क्या आपने इस बात पर यकीन कर लिया है? नहीं, मैंने जवाब दिया। अगर यकीन कर लेते तो मज़ीद तफ्तीश न करते। आपकी बीवी यहाँ किसके साथ आई थी? उसने कुछ देर सोचने के बाद कहा, मलिक साहब, मैं कारोबारी आदमी हूँ और बहुत मसरूफ़ रहता हूँ। ज़रीना काफ़ी अरसे से भाइयों से मिलने को कह रही थी, लेकिन मैं टालता चला आ रहा था। कुछ तो कारोबारी मसरूफियात थीं और एक बात यह भी थी कि मुझे खुद पसंद और हरीस लोग पसंद नहीं हैं। चंद हफ्ते पहले जब मैंने कराची जाने का प्रोग्राम बनाया तो ज़रीना ने पूछा कि वो मेरी अदम मौजूदगी में चंद रोज़ के लिए भाइयों से मिलने चली जाए। मैंने इजाज़त दे दी और ड्राइवर से कहा कि उसे छोड़ आए। हालांकि मेरा दिल नहीं मानता था। उसने गहरा सांस लिया। काश मैं उसे इजाज़त न देता। मेरा 2 साला बेटा सुबह शाम अपनी दादी से पूछता है कि उसकी अम्मी कब वापस आएगी। अगर बेटे की उम्र 2 साल थी तो वाज़े तौर पर शादी तकरीबन 3 साल पहले हुई थी। लोधी साहब, आपने कहा कि आपकी ज़रीना से शादी अजीब व गरीब हालात में हुई थी। क्या आप इसकी तफसील बताना पसंद करेंगे? मेरा सवाल सुनकर वो ख्यालों में गुम हो गया। एक तवील तवक्कुफ के बाद उसने कहा कि अरसा 10 साल कबल उसकी शादी अपने रिश्तेदारों में हुई थी। उसकी बीवी नहायत हसीन और पढ़ी लिखी थी। इस शादी पर वो बेहद खुश था और ख़ुद को दुनिया के खुशकिस्मत इंसानों में समझता था। लेकिन जब हसीन बीवी से वास्ता पड़ा तो वो सारी खुशकिस्मती भूल गया। उसकी बीवी नहायत गुस्से वाली और तेज़ मिजाज थी। उसने 3 सालों में लोधी की ज़िंदगी अज़ाब बना दी और बिलाखिर दोनों में अलहदगी हो गई। इस सानहे की वजह से लोधी को हसीन लड़कियों से नफरत हो गई। बीवी से अलहदगी के बाद उसने फैसला किया कि वो अव्वल तो शादी ही नहीं करेगा और अगर करेगा तो किसी गरीब और खूबसूरत लड़की से। 3 साल कबल उसे एक दोस्त के हमरा इत्तेफाकन मेंटल हॉस्पिटल जाना पड़ा। वहाँ उसके दोस्त का कोई अजीज बग़र्ज़ इलाज दाखिल था। अस्पताल के अंदरूनी हिस्से से किसी औरत के चीखने की आवाज़ें आ रही थीं। लोधी ने एक डॉक्टर से उन चीखों के बारे में पूछा तो उसने बेपरवाही से कहा कि ये चीखें यहाँ के मामूलात का हिस्सा हैं। अगर हम इन चीखों की तरफ ध्यान देने लगें तो खुद भी पागल हो जाएं। डॉक्टर तो बात ख़त्म करके एक तरफ चला गया, मगर लोधी से ना रहा गया। वो अस्पताल के अंदर चला गया। वहाँ उसने देखा कि 2 मर्द अटेंडेंट एक नौजवान लड़की को खींचकर एक तरफ ले जाने की कोशिश कर रहे थे। लड़की के बाल बिखरे हुए थे और वो बुरी तरह चीख रही थी, कशमकश कर रही थी, मर्दों की मिन्नतें कर रही थी और कह रही थी, मैं पागल नहीं हूँ, मैं पागल नहीं हूँ, खुदा के लिए मुझे बिजली का झटका नहीं लगाओ। मैं तुम्हें खुदा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता देती हूँ, तुम्हारे पैरों को हाथ लगाती हूँ, मैं पागल नहीं हूँ, मुझे बिजली का झटका नहीं लगाओ। लेकिन वो दोनों मर्द लड़की की चीखों पुकार से बेनियाज उसे यूं खींच रहे थे जिस तरह कोई कसाई बकरी को कुर्बान गाह की तरफ ले जाता है।
जिस हॉल की तरफ लड़की को खींच कर ले जाया जा रहा था, उसके फर्श पर दर्जन भर मर्द और औरतें औंधे पड़े थे। किसी के मुंह से झाग निकल रहा था और किसी के हाथों पैरों में रशा तारी था। लोधी ने लड़की को खींचने वाले मर्दों से पूछा, इस लड़की को कहाँ ले जा रहे हो? बिजली का झटका लगवाने, एक मर्द ने जवाब दिया। ये तो कह रही है कि ये पागल नहीं है। यहाँ सब यही कहते हैं। जरा छोड़ो तो इसे। मर्दों ने लड़की के बाजू छोड़ दिए। लड़की दौड़कर लोधी के पैरों में गिर गई। खुदा के वास्ते मेरी मदद करें, मुझे इन कसाईयों से बचाएं। मैं पागल नहीं हूँ, आप मेरा इम्तहान लेकर देख लें। मेरे भाइयों ने जायदाद के लालच में मुझे यहाँ दाखिल करा दिया है। कोई मेरी फरियाद नहीं सुनता। आप समझदार आदमी लगते हैं, मुझे इन जालिमों के चुंगल से बचा लें। लोधी ने कहा कि भाई, ये तो समझदारी की बातें कर रही है। एक आदमी तंजिया अंदाज में बोला, जनाब, आपको पागलों का तजुर्बा नहीं है। कभी कभी ये लोग दानिश्वरों की तरह बातें करने लगते हैं, लेकिन ये वक्ती बात होती है। लोधी ने हाल में पड़े हुए मरीजों की तरफ इशारा करते हुए पूछा, इनको क्या हुआ है? लड़की हाथ जोड़ते हुए बोली, मुझे बचा लें साहब, मुझे बचा लें, मैं पागल नहीं हूँ। लोधी लड़की को अस्पताल के इंचार्ज के पास ले गया और कहा कि मिस्टर, ये लड़की पागल नहीं है, इसे यहाँ क्यों रखा गया है? आप इस लड़की के क्या लगते हैं? डॉक्टर ने जानना चाहा। लोधी ने अपना तारुफ कराया। उसका बाप एक मारूफ और कारोबारी आदमी था। वो इस तारुफ से मुतासिर हुआ और लड़की की फाइल मंगवा कर देखी। लोधी साहब, इस लड़की का नाम जरीना है और इसे इसके गुस्सा ने पागल करार देते हुए यहाँ दाखिल कराया है। मैं पागल नहीं हूँ, जरीना ने कहा। मेरे माँ बाप फौत हो चुके हैं और भाई सारी जायदाद पर कब्जा करना चाहते हैं। लो जी, इसके पागल होने का सबूत मिल गया, डॉक्टर ने कहा। ये कहती है कि इसके माँ बाप फौत हो चुके हैं और हमारे रिकॉर्ड के मुताबिक इसका बाप इसे खुद यहाँ दाखिल करवा के गया है। ये झूठ है, जरीना जोर से बोली। सबर सबर, लोधी ने जरीना से कहा। जोर से ना बोलो वरना डॉक्टर साहब कहेंगे कि ये तुम्हारे पागलपन का दूसरा सबूत है। जरीना चुप हो गई और फिर होले से बोली, सिर्फ एक बात कहना चाहती हूँ, उसके बाद नहीं बोलूँगी। आप अपने ज़राए से मेरे अब्बा जी के बारे में तहकीक करवा लें। अगर वो जिंदा साबित हों तो फिर बेशक मैं पागल हूँ। अगर ये साबित हो कि वो मर चुके हैं तो फिर मुझे रिहा कर दें। डॉक्टर ने आंखें फैलाकर जरीना की तरफ देखा। वो इसकी दलील से खासा मुतासिर हुआ था। ये बात चेक करने में कुछ वक्त लगेगा, उसने कहा। लोधी ने कहा, डॉक्टर, अगर आप इजाज़त दें तो मैं जरीना को अपने घर ले जाऊं। इस दौरान में आप उसके बाप के बारे में मालूम करवा लें। मेरे इख्तियारात बहुत महदूद हैं और मैं इतना बड़ा कदम महज अपनी मर्जी से नहीं उठा सकता। इसके लिए सर्जन नियाज अहमद से खुसूसी इजाज़त तलब करना होगी। डॉक्टर ने लोधी को जवाब दिया। सर्जन नियाज मेरे चचाजाद भाई हैं। लोधी ने इंकिशाफ किया। आप उनसे मेरे बारे में दरियाफ्त कर सकते हैं। डॉक्टर ने फौरी तौर पर सर्जन नियाज अहमद को फ़ोन किया और उन्हें जरीना वाले केस की नौयत से आगाह किया। सर्जन नियाज ने लोधी के बाकिरदार होने की तस्दीक की और इस बात पर रजामंदी भी की कि उनके साथ जरीना जाए तो उन्हें कोई एतराज़ नहीं। फिर उसने जरीना से पूछा कि क्या तुम लोधी साहब के साथ जाने पर तैयार हो? मैं तैयार हूँ, जरीना ने कहा। मेरी एक दरख्वास्त और है कि मेरे भाइयों को इस बारे में कुछ ना बताया जाए वरना वो मेरे खिलाफ कोई और तदबीर करेंगे। डॉक्टर ने जरीना को लोधी के साथ जाने की इजाज़त दे दी। एक आदमी को जरीना के बाप के बारे में इस ताकीद के साथ जाने के लिए रवाना कर दिया कि चौधरी आबिद और अशरफ को इस तफ्तीश का इल्म न हो। जरीना को लोधी के घर में बड़ा सुकून महसूस हुआ जब उसे ये मालूम हुआ कि लोधी ने अपनी बीवी से उसकी ज़बान दराजी की वजह से अलहदगी इख्तियार कर ली थी, तो उसे अपनी ज़बान की तेज़ी का एहसास हुआ और इसके बाद उसने फैसला किया कि आइंदा वो बहुत कम बोलेगी। उसने खुश अखलाकी को अपना वतीरा बना लिया और हमवक्त लोधी की बूढ़ी माँ की खिदमत में हाजिर रहने लगी। 2 महीने के बाद लोधी ने माँ के हुक्म पर जरीना से शादी कर ली। जरीना चूँकि एक होलनाक तजुर्बे से निकल कर आई थी, इसलिए उसके अंदर ज़बरदस्त तब्दीली पैदा हो चुकी थी। उसने अपनी खुश अखलाकी और खिदमत से पूरे ससुराल का दिल जीत लिया। शौहर को वक्तन फवक्तन अपने भाइयों की ज़्यादतियों का अहवाल सुनाती रही। यही वजह थी कि लोधी को उसके भाइयों से मिलना पसंद नहीं था, लेकिन भाई कैसे भी हों, याद ज़रूर आते हैं। जरीना अपनों की मोहब्बत से मजबूर होकर घर आई, मगर फिर वापस न जा सकी। लोधी ने बात ख़त्म की तो मैंने पूछा, क्या आपकी बीवी जरीना जायदाद में से हिस्सा लेने यहाँ आई थी? मलिक साहब, हमें जायदाद की ज़रूरत नहीं थी। जरीना को भी जायदाद का लालच नहीं था।
لیکن وہ اپنا حصہ چھوڑنے پر تیار نہیں تھی۔ اس کی دلیل یہ تھی کہ بھائیوں نے جائیداد کی وجہ سے اس پر ظلم کیا تھا، اس لیے وہ اپنا حصہ وصول کر کے رہے گی۔ میرا خیال ہے کہ اس نے بھائیوں کے ساتھ جائیداد کی بات ضرور کی ہوگی۔ میں نے لودھی کا تحریری بیان لے کر اسے رخصت کر دیا۔ اس نے اپنی بیوی کی قبر کے بارے میں پوچھا اور دوبارہ آنے کا کہہ کر رخصت ہو گیا۔ میں نے نصف درجن آدمی ساتھ لیے اور چودھری برادران کی گرفتاری کے لیے ان کی حویلی پہنچ گیا، مگر دونوں بھائی گھر پر موجود نہیں تھے۔ یا تو انہیں افتخار لودھی کی آمد کا علم ہو گیا تھا اور یا وہ اتفاقاً کہیں چلے گئے تھے۔ میں نے عورتوں کو ایک طرف کر کے پوری حویلی کی تلاشی لی اور ملازموں سے پوچھ گچھ بھی کی۔ پتہ چلا کہ دونوں بھائی دوپہر کے وقت کہیں گئے تھے اور یہ کہہ کر گئے تھے کہ وہ مغرب کی نماز کے بعد واپس آئیں گے۔ حویلی میں عورتوں اور بچوں کے علاوہ چودھری عابد کا نوجوان سالہ بھی تھا۔ وہ لمبے قد کا خوش اخلاق نوجوان تھا اور ہمارے ساتھ ہر طرح کا تعاون کر رہا تھا۔ میرے استفسار پر اس نے اپنا نام جمال الدین بتایا اور یہ بھی بتایا کہ وہ اپنے بہنوئی چودھری عابد علی کی زمین پر نگرانی وغیرہ کے فرائض انجام دیتا ہے۔ میں نے پوچھا، کیا دونوں بھائیوں نے زمین کا بٹوارا کر لیا ہے؟ ہاں جناب، یہ تو بڑی پرانی بات ہو چکی ہے۔ کتنی پرانی؟ زرینہ بی بی کے لاہور جانے کے بعد ہی دونوں نے زمین آدھی آدھی کر لی تھی، اس نے جواب دیا۔ پھر خولے سے اضافہ کیا، زرینہ بی بی کے ادھر آنے کے بعد دونوں بھائیوں میں کچھ منہ ماری ہو گئی تھی۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ کچھ بتانا چاہتا تھا۔ اچھا، بات کیا ہوئی تھی؟ وہ قدرے تامل کرتے ہوئے بولا، جناب میرا نام نہ آئے۔ چودھری اشرف آدمی ذرا اوکھا قسم کا ہے۔ فکر نہیں کرو، میں اسے ایک طرف لے گیا۔ اس نے ادھر دیکھا اور خولے سے بولا، زرینہ بی بی نے آتے ہی اپنا حصہ مانگ لیا تھا اور قانونی کارروائی کی دھمکی بھی دی تھی۔ اس نے لاہور میں کسی کھاتے پیتے آدمی سے شادی کر لی تھی اور بڑے روب داب سے بات کرتی تھی۔ چودھری عابد آدمی سمجھدار ہے، اس نے کہا کہ مقدمے بازی میں سب کا نقصان ہوگا، اس لیے زرینہ بی بی کا حصہ دے دینا چاہیے، لیکن اشرف علی راضی نہ ہوا۔ اس بات پر دونوں بھائیوں میں بڑی تو تکار ہوئی۔ اس کی بات کچھ معقول معلوم ہوتی تھی۔ چھوٹا بھائی غصے کا خاصا تیز تھا۔ اگر چودھری عابد بہن کو حصہ دینے پر تیار ہو گیا تھا تو پھر اس کی پوزیشن صاف تھی۔ میں نے جمال الدین سے کہا کہ میں تمہاری بہن سے 2-4 باتیں پوچھنا چاہتا ہوں، اسے بیٹھک میں بلا لو۔ اس نے بیٹھک کا دروازہ کھلوایا اور اپنی بہن یعنی چودھری عابد کی بیوی ولایت بیگم کو بلا لایا۔ ولایت بیگم نے بھورے رنگ کی شال اوڑھ رکھی تھی اور قدرے بھاری جسم کی عورت تھی۔ میں نے کہا، مجھے پتہ چلا ہے کہ تمہاری نند باپ کی جائیداد میں سے اپنا حصہ لینے یہاں آئی تھی، مگر تمہارا خاوند اور دیور اس کا حصہ دینے پر تیار نہیں تھے۔ نا جی، میرے خاوند کی بات نہ کریں، وہ تو بڑا شریف اور سیدھا آدمی ہے، اس نے ایک دفعہ بھی زرینہ کا حصہ دینے سے انکار نہیں کیا تھا۔ ہر دفعہ میرا دیور ہی اڑنگا لگاتا تھا۔ اس دفعہ تو دونوں بھائیوں کی لڑائی ہو گئی تھی۔ میرا خاوند زرینہ کو حصہ دینا چاہتا تھا مگر اشرف نہیں مانتا تھا۔ اس پر دونوں میں ہر روز جھگڑا ہو رہا تھا۔ میں نے پوچھا، آخری دن کیا ہوا تھا؟ ہمیں کیا پتہ، ہم تو اپنے کمرے میں سو گئے تھے، ولایت بیگم نے جواب دیا۔ میرا مطلب یہ ہے کہ میں اپنے بچوں کو لے کر سو گئی تھی۔ چودھری رات کو دیر سے گھر آیا تھا۔ کتنے بجے آیا تھا؟ میں نے گھڑی تو نہیں دیکھی، پر یہی کوئی 9:30 بجے کا ٹائم ہوگا۔ اس وقت تمہارا دیور کہاں تھا؟ ولایت بیگم نے سوالیہ نظر سے اپنے بھائی کی طرف دیکھا، جیسے پوچھ رہی ہو کہ بتاؤں کہ نہ بتاؤں۔ سوچتی کیا ہے؟ جمال الدین نے کہا، جو کچھ تجھے معلوم ہے وہ بتا دے۔ تھانے دار صاحب نے وعدہ کیا ہے کہ ہمارا نام بیچ میں نہیں آئے گا۔ ولایت بیگم دھیمی آواز میں بولی، ہم 8 بجے بستر پر لیٹ گئے تھے۔ اس وقت زرینہ کے کمرے سے کچھ گھٹی گھٹی سی آوازیں آ رہی تھیں، شاید میرا دیور اور دیورانی زرینہ کو سمجھا رہے تھے۔ گھٹی گھٹی آوازوں سے تمہاری کیا مراد ہے؟ ایسی آوازیں آ رہی تھیں جیسے کوئی آواز روک کر کھانسنے کی کوشش کر رہا ہو۔ میں نے اسے اشارہ دیتے ہوئے کہا، یا جیسے کسی کا منہ دبا دیا گیا ہو اور وہ سانس لینے کی کوشش کر رہا ہو۔ جی ہاں، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ تم نے یہ بات اپنے خاوند کو بتائی تھی؟ بتائی تو تھی، پر اس نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ ظاہر ہے تمہارا خاوند اپنے بھائی کے خلاف کیسے منہ کھول سکتا تھا؟ میں نے کہا، بہرحال تم نے بڑا اچھا کیا کہ یہ سب بتا دیا، اب ہمارا کام آسان ہو جائے گا۔ میں نے وہیں بیٹھے بیٹھے اس کا بیان لکھا اور اس پر اس کا انگوٹھا لگوا لیا۔ اس کے بھائی نے بطور گواہ کے دستخط کر دیے۔ اس دوران میں نے محسوس کیا کہ بند دروازے کی دوسری جانب کوئی موجود تھا اور ہماری باتیں سننے کی کوشش کر رہا تھا۔ یہ اشرف کی بیوی بھی ہو سکتی تھی۔
یہ کارروائی مکمل کرنے کے بعد میں نے 2 سپاہیوں کو حویلی کے باہر متعین کر دیا اور باقی سپاہیوں کے ہمراہ واپس روانہ ہوا۔ تب ہی گلی کے کونے پر 2 گھڑ سوار نمودار ہوئے۔ ایسائی اس طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا، یہ چودھری عابد اور اس کا بھائی لگتا ہے۔ اس کے اشارے کے ساتھ ہی ایک گھڑ سوار واپس مڑا اور ہماری نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ دوسرے گھڑ سوار نے اپنے گھوڑے کی باگیں کھینچ لیں اور تذبذب کے عالم میں ہماری طرف دیکھنے لگا۔ اس وقت شام کا دھندلکا پھیل چکا تھا اور دور سے آدمی کو پہچاننا خاصا مشکل تھا۔ ہم آگے بڑھے تو دیکھا کہ گھڑ سوار چودھری عابد تھا۔ ہمارے قریب پہنچ کر وہ گھوڑے سے اتر گیا۔ میں نے پوچھا، تمہارا ساتھی کون تھا؟ ایک دوست تھا، اس نے جواب دیا۔ اس کا میرا یہیں تک کا ساتھ تھا۔ مجھے شک گزرا کہ دوسرا گھڑ سوار اس کا بھائی اشرف تھا، لیکن کوئی یقینی ثبوت نہ ہونے کی بنا پر میں نے اپنے شک کا اظہار نہیں کیا اور چودھری عابد سے کہا کہ اسے ہمارے ساتھ تھانے میں جانا ہوگا۔ بات کیا ہے جناب؟ اس نے جاننا چاہا۔ آپ مجھے تھانے کیوں لے جانا چاہتے ہیں؟ ہمیں تمہاری مقتولہ بہن کے بارے میں کچھ نئی باتیں معلوم ہوئی ہیں، ہم ان کی تصدیق کرنا چاہتے ہیں۔ حویلی میں بیٹھ کر بات کر لیتے ہیں، اس نے تجویز پیش کی۔ آپ نے ہمیں کبھی خاطر خدمت کا موقع ہی نہیں دیا۔ خاطر پھر سہی، ہم 2 گھنٹے سے حویلی میں بیٹھے تھے۔ اس نے زیادہ اصرار نہیں کیا اور حویلی میں اطلاع دے کر ہمارے ساتھ تھانے پہنچ گیا۔ میں اسے الگ کمرے میں لے گیا اور کہا، چودھری تم عزت دار آدمی ہو، میں تمہارے ساتھ کوئی سختی نہیں کرنا چاہتا، لیکن اس کا انحصار اس بات پر ہے کہ تم کتنا سچ بولتے ہو۔ ملک صاحب، میں مجرم نہیں ہوں اور یہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ میں عزت دار آدمی ہوں، عزت دار بھی ہوں اور میرے کچھ تعلقات بھی ہیں۔ میں آپ کے ہر سوال کا جواب دینے کا پابند نہیں ہوں۔ پہلے تو میں تمہارے پرانے جوابات کا پوسٹ مارٹم کروں گا، بعد میں کوئی نیا سوال کروں گا۔ تم نے 3 سال پہلے اپنی بہن کو پاگل خانے میں داخل کرایا تھا، کیا وہ اس وقت واقعی پاگل تھی؟ پاگل نہ ہوتی تو ہم اسے… میں نے اس کا گریبان پکڑ لیا۔ چودھری میں لحاظ بالکل نہیں کروں گا، سچ بولو۔ میں سچ بول رہا ہوں، زرینہ واقعی پاگل تھی۔ جب تم اسے پاگل خانے میں داخل کرانے گئے تھے تو تمہارے ساتھ تمہارا باپ بھی تھا؟ باپ؟ وہ تھوڑا سا فکر مند ہوا۔ ہمارے والد کو تو فوت ہوئے 7-8 سال گزر چکے ہیں۔ پاگل خانے کے ریکارڈ کے مطابق زرینہ کے ساتھ اس کا باپ بھی تھا۔ وہ بڈھا کون تھا جسے تم اپنا باپ بنا کر ساتھ لے گئے تھے؟ وہ میرا سسر تھا۔ پاگل خانے والوں نے غلطی سے اسے میرا باپ سمجھ لیا ہوگا۔ پاگل خانے میں سب پاگل نہیں ہوتے چودھری۔ تمہاری معصوم بہن پاگل نہیں تھی، تم دونوں بھائی پاگل ہو گئے تھے۔ تھوڑی سی جائیداد نے تم دونوں کو پاگل کر دیا تھا۔ یہ بتاؤ کہ زرینہ کتنا عرصہ پاگل خانے میں رہی تھی؟ یہی کوئی 3 سال۔ میں نے ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر مارا۔ سچ بولو، جھوٹ بولنے کا وقت گزر چکا ہے۔ تم نے کہا تھا کہ زرینہ پاگل خانے میں تھی اور اس پر وہاں مجرمانہ حملہ کیا گیا تھا، جس کی وجہ سے وہ حاملہ ہوئی اور اس نے بدنامی کے خوف سے خودکشی کر لی۔ تمہیں اپنی بہن پر بہتان لگاتے ہوئے شرم نہیں آئی؟ میں نے اندازہ لگایا تھا۔ میں نے ایک اور تھپڑ رسید کیا۔ اس کی پگڑی کھل کر گلے میں آ گئی۔ میں نے بائیں ہاتھ سے اس کی پگڑی کے دونوں لڑ پکڑ لیے اور کہا، کیا زرینہ نے تمہیں یہ نہیں بتایا تھا کہ اس نے ایک خاندانی آدمی سے شادی کر لی ہے اور باعزت زندگی گزار رہی ہے؟ ساتھ ہی میں نے دایاں ہاتھ بلند کیا۔ سچ بولنا ورنہ آج میں تمہارا لحاظ نہیں کروں گا۔ تم لوگوں نے جائیداد کی ہوس میں اپنی بہن کو قتل کیا اور ساتھ ہی اس بچے کو بھی جو اس کے پیٹ میں پرورش پا رہا تھا۔ سچ بولو۔ اس نے جواب دینے میں تامل کیا۔ زرینہ کا شوہر افتخار لودھی آج ہی یہاں پہنچا ہے اور وہ ایک بااثر اور دولت مند خاندان کا فرد ہے۔ میں نے مزید کہا، وہ تم دونوں بھائیوں کی تلاش میں ہے۔ اس کے چہرے پر خوف سا اتر آیا۔ بولا، زرینہ نے اپنی شادی کے بارے میں بتایا تھا، لیکن ہمارے ہاں اس قسم کی شادی کو اچھا نہیں سمجھا جاتا، اس لیے ہم نے یہ بات چھپائی تھی۔ میں نے اس کی پسلیوں میں گھوسا مارا۔ تمہاری برادری میں بہنوں کے حصے کی جائیداد کو غصب کر لینا اچھا سمجھا جاتا ہے؟ بہنوں کی تعلیم میں رخنہ ڈالنا اچھا سمجھا جاتا ہے؟ جائیداد کی وجہ سے بہنوں کو گھر میں بٹھائے رکھنا اچھا سمجھا جاتا ہے؟ اچھی بھلی بہنوں کو پاگل خانے میں داخل کرا دینا اچھا سمجھا جاتا ہے؟ تم اپنی بہن کو کوڑا سمجھ کر باہر پھینک آئے تھے۔ وہ شادی نہ کرتی تو کیا کرتی؟ کوٹھے پر بیٹھ کر تمہاری عزت نیلام کرتی؟ ملک صاحب، ہمیں اپنی غلطیوں کا احساس ہے۔ یہ غلطیاں نہیں، جرائم ہیں، جرائم۔ میں نے کہا، زرینہ کو قتل کس نے کیا ہے، تم نے یا اشرف نے؟ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس نے خودکشی
तुम ये بھی بتا چکے ہو کہ وہ پاگل تھی اور 3 سال سے پاگل خانے میں بند تھی۔ میں نے ایک اور گھوسا مارا۔ سچ بولو، جھوٹ کا وقت گزر چکا ہے۔ ویسے تو تم دونوں بھائی اس کی موت کے ذمہ دار ہو، لیکن قاتل دونوں میں سے کوئی ایک ہے۔ سچ بول دو ورنہ میں تم دونوں کو قتل کے الزام میں دھر لوں گا۔ مجھے صرف واقعاتی شہادتیں بلکہ شخصی شہادت بھی مل چکی ہے۔ ملک صاحب، میں خدا کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میرے ہاتھ صاف ہیں۔ یہ ٹھیک ہے کہ میں نے جائیداد کے لالچ میں زرینہ پر زیادتی کی تھی، لیکن میں نے اسے قتل نہیں کیا۔ میں یہ بات سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ اشرف کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ میں اس وقت گھر میں نہیں تھا۔ تمہاری بیوی تو گھر میں تھی، اس نے تو تمہیں کچھ بتایا ہوگا۔ اس نے آنکھیں گھمائیں اور بولنے کے لیے منہ کھولا۔ میں نے اسے تنبیہ کرتے ہوئے کہا، جھوٹ مت بولنا، میں تمہاری بیوی کا اور سالے کا تحریری بیان حاصل کر چکا ہوں۔ جی، انہوں نے آپ کو کیا بتایا ہے؟ سوال مت کرو، جواب دو، اس نے تامل کرتے ہوئے کہا۔ میری بیوی کا خیال ہے کہ اس نے زرینہ کے کمرے سے عجیب و غریب آوازیں سنی تھیں۔ وہ سیدھے راستے کی طرف آ گیا تھا۔ میں نے پوچھا، اس نے اور کیا بتایا تھا؟ اس کا خیال ہے کہ زرینہ کو اشرف نے قتل کیا ہے، اشرف اور اس کی بیوی صابرہ نے۔ تم نے یہ بات پہلے کیوں نہیں بتائی؟ جی، وہ بھائی کا معاملہ تھا۔ میں نے ایک الٹا ہاتھ اس کے منہ پر جمایا۔ بہن کا معاملہ نہیں تھا؟ اس کا 2 سالہ بچہ روزانہ اپنی ماں کے بارے میں پوچھتا ہے، اسے کون اس بات کا جواب دے گا؟ کون اس کی ماں کو واپس لائے گا؟ وہ بالکل ڈھیلا پڑ گیا۔ اشرف کی بعض عادتیں مجھے بھی پسند نہیں ہیں۔ جب اسے غصہ آتا ہے تو اس پر جنون طاری ہو جاتا ہے۔ میں نے اس کا تحریری بیان لیا اور جانے کی اجازت دے دی۔ وہ جاتے جاتے رکا اور پوچھا کہ افتخار لودھی کہاں ٹھہرا ہوا ہے؟ میں اس بارے میں کچھ نہیں جانتا، میں نے کہا۔ اور دیکھو، اشرف کو ابھی کچھ نہ بتانا۔ وہ سر ہلاتا ہوا رخصت ہو گیا۔ اس کا چہرہ بتا رہا تھا کہ وہ بہت غصے میں تھا اور غالباً بھائی پر غصہ نکالنا چاہتا تھا۔ اگلی صبح مجھے پہلی خبر یہ ملی کہ اشرف نے اپنے بڑے بھائی کو قتل اور اس کی بیوی کو زخمی کر دیا تھا۔ یہ واقعہ رات کے 2-2:30 بجے پیش آیا تھا۔ شور سن کر محلے کے لوگ جمع ہو گئے تھے، جنہوں نے اشرف کو پکڑ کر خون آلود خنجر سمیت تھانے پہنچا دیا تھا اور اب وہ حوالات میں بند تھا۔ میں فوراً جائے وقوع پر پہنچا، ضابطے کی کارروائی مکمل کی، گواہوں کے بیانات قلم بند کیے اور لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوانے کے بعد واپس تھانے پہنچ گیا۔ اشرف ساری رات کا جاگا ہوا تھا اور نہایت شکستہ حالت میں تھا۔ میں نے اسے اپنے کمرے میں بلا کر کہا، بہن کو قتل کرنے کے بعد تمہارا دماغ ٹھکانے پر نہیں آیا تھا؟ وہ دائیں بائیں سر ہلاتے ہوئے بولا، اگر میں نے بہن کو قتل کیا ہوتا تو بھائی کو کبھی قتل نہ کرتا۔ ہوئے، اس بات کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے جی کہ اگر میں نے زرینہ کو قتل کیا ہوتا تو بھابھی اور اس کے بھائی جمال الدین کے الزام پر چپ رہتا اور ان کو بھی چپ رکھنے کی کوشش کرتا۔ مجھے غصہ اس بات پر آیا کہ ان لوگوں نے مجھ پر جھوٹا الزام لگایا۔ جھوٹا الزام؟ یہ ساری سازش اس کتے جمال الدین کی ہے۔ وہ میرے ہاتھ سے بچ گیا، لیکن جائے گا کہاں؟ اگر میری ایک دن کے لیے بھی ضمانت ہو گئی تو میں اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا، پھر خود ہی آپ کے پاس حاضر ہو جاؤں گا۔ چودھری عابد کے قتل کی تفصیل کچھ یوں ہے کہ جب وہ گھر پہنچا تو اس وقت اشرف کا اپنی بھابھی اور اس کے بھائی جمال الدین سے جھگڑا ہو رہا تھا۔ چودھری عابد بھی اس جھگڑے میں شریک ہو گیا اور اپنی بیوی اور سالے کی طرفداری کرنے لگا۔ بات لمبی ہوتی چلی گئی، یہاں تک کہ آدھی سے زیادہ رات گزر گئی۔ پھر جمال الدین کے منہ سے کوئی ایسی بات نکل گئی جس سے اشرف کو طیش آ گیا۔ وہ اندر سے خنجر نکال لایا اور جمال الدین پر حملہ آور ہوا۔ ولایت بیگم دونوں کے بیچ میں آ گئی اور زخمی ہو گئی۔ چودھری عابد بیوی کو زخمی ہوتے دیکھ کر بھائی پر چڑھ دوڑا اور بولا، بہن کو قتل کرنے کے بعد اب میری بیوی کو بھی قتل کرنا چاہتے ہو؟ یہ سن کر اشرف بالکل آپے سے باہر ہو گیا اور خنجر کے پے در پہ وار کر کے بھائی کو ڈھیر کر دیا۔ جمال الدین نے باہر نکل کر شور مچا دیا۔ لوگ گھروں سے نکل آئے اور اشرف کو قابو کر کے تھانے پہنچا دیا۔ میں نے اشرف سے کہا، تمہارے بھائی نے گزشتہ رات یہ بیان دیا تھا کہ زرینہ کی موت کے وقت وہ حویلی میں موجود نہیں تھا اور تم یہ کہتے ہو کہ تم نے زرینہ کو قتل نہیں کیا، تو پھر اس کو کس نے قتل کیا ہے؟ قتل کس نے کرنا تھا؟ اس نے خودکشی کی تھی۔ خودکشی والی بات غلط ثابت ہو چکی ہے۔ اس بات کو غلط بات کرنے کے لیے ایک ہی دلیل کافی ہے۔ زرینہ کا قد 5 فٹ 2 انچ تھا۔ اگر وہ پیٹی پر رکھی ہوئی کرسی پر پنجوں کے بل کھڑی ہو کر ہاتھ بلند کرتی تو چھت کا شہتیر اس کی پہنچ سے 1 فٹ اونچا ہوتا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ شہتیر پر رسی نہیں باندھ سکتی تھی۔
उसके अलावा हमें कमरे में कोई ऐसी चीज़ नहीं मिली जो फासला कम करने या रस्सी शतीर के ऊपर से गुजारने में मददगार साबित हो सकती। कद तो मेरा भी इतना ज़्यादा नहीं है, सिर्फ 5 फीट 7 इंच है। कातिल के कद की कमी से कोई फर्क नहीं पड़ता, मैंने कहा। हो सकता है कि तुमने रस्सी को शतीर के ऊपर से गुजारने के लिए किसी छड़ी इस्तेमाल किया हो, जिसे बाद में बाहर फेंक दिया गया हो। वो चंद लम्हे सर झुकाए खड़ा रहा और फिर अचानक उसने ऐसी बात कही जो गैर मामूली तौर पर माकूल थी। उसने कहा, थानेदार साहब, अगर मैंने छड़ी इस्तेमाल की होती तो मुझे अपनी बहन के कद की कमी का खासतौर पर एहसास होता और मैं आपको धोखा देने के लिए छड़ी कमरे में ही डाल देता। अगर जरीना को कत्ल किया गया है तो ये किसी ऐसे शख्स का काम है जिसका अपना कद लंबा है और अपने कद की लंबाई की वजह से जरीना के छोटे कद का ख्याल उसे नहीं रहा। उसकी बात ने मुझे बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर दिया। मलिक साहब, अगर मैंने अपनी बहन को कत्ल किया होता तो कम से कम इस वक्त ज़रूर एक बाले जुर्म कर लेता। उसने मजीद कहा, मुझे 2 दफ़ा तो फांसी पर नहीं लटकाया जा सकता। मैंने कहा, जिस वक्त तुम्हारी बहन को कत्ल किया गया उस वक्त तुम घर में मौजूद थे। क्या तुमने कोई आवाज़ नहीं सुनी? हम जल्दी सो गए थे, लेकिन तुम्हारी भाभी का कहना है कि तुम जरीना के कमरे में थे और इधर से कुछ मशकूक आवाज़ें भी आ रही थीं। ये सारी आग उसी की लगाई हुई है जी। उस औरत ने पूरा घर बर्बाद कर दिया है। इस काम में उसका भाई भी शामिल है। इसकी ही वजह से मेरी जरीना से कोई बात नहीं हुई थी, बल्कि जब हम बिस्तर पर लेटे थे तो उस वक्त जरीना भाभी के कमरे में थी और वहां पर उसका भाई जमालदीन भी मौजूद था। मेरे जहन में शक सा पैदा हुआ, क्या तुम्हें पूरा यकीन है कि उस वक्त जमालदीन घर पे ही था? बिल्कुल जनाब, ये शख्स तो सारा दिन हमारी ही हवेली में घुसा रहता है। उसने हमारी ज़मीनें पट्टे पर ले रखी हैं। हमारी 2 मुरब्बा ज़मीन वीरान पड़ी थी। जमालदीन ने मेहनत करके ज़मीन को भी काबिल काश्त बना लिया है। भाई इस 2 मुरब्बा ज़मीन का उससे कोई हिस्सा नहीं लेता था। जमालदीन ने तो बताया था कि तुमने ज़मीन का बंटवारा कर लिया था। बकवास करता है जी, हमारी ज़मीन इकट्ठी है। क्या ये सच है कि तुम्हारा भाई जरीना को हिस्सा देने पर तैयार हो गया था? तैयार तो मैं भी हो गया था जी, लेकिन ज़्यादा मुखालफत मेरी भाभी ही कर रही थी, क्योंकि जरीना को हिस्सा देने से उसके भाई का ज़्यादा नुकसान होता। क्या मतलब? जरीना के हिस्से में तकरीबन 2 मुरब्बे आते। हमने सोचा कि अगर जरीना को हिस्सा देना ज़रूरी हो गया तो वो 2 मुरब्बे दे देंगे जो जमालदीन के इस्तेमाल में थे। इन 2 मुरब्बों से हमें वैसे भी कुछ नहीं मिल रहा था। ये बात सुनकर मैं चौंका और मैंने पूछा, जमालदीन का कद कितना है? 6 फीट से 2-3 इंच ज़्यादा ही होगा, उसने जवाब दिया। फिर चौंक कर बोला, यकीनन यही बात है। ये सारा किया धरा जमालदीन का है। जमालदीन बड़ी मुश्किल से हाथ आया था। हमने पूरे 5 रोज तक उसकी तलाश में छापे मारे, तब कहीं जाकर वो हमारे हाथ आया। मैं उसे पूछगछ वाले कमरे में ले गया और दोस्ताना अंदाज में पूछा कि जमालदीन, तुम कहाँ गायब हो गए थे? मैं जी चौधरी अशरफ के डर से छुप गया था। उसने मुझे कत्ल की धमकी दी थी। अशरफ तो 5 रोज से हवालात में बंद है। उसने मेरे दोस्ताना अंदाज का गलत मतलब लिया और हंसकर बोला, मलिक साहब, आप तो रात को घर जाकर सो जाते हैं। आपके कारिंदे हवालातियों से रिश्वत लेकर उन्हें 2-4 घंटे की छुट्टी भी दे देते हैं। हवालाती रात के 1 बजे बाहर निकला, इधर उधर घूमा फिरा और 2 बजे फिर हवालात में वापस। अभी उसकी बात पूरी भी नहीं हुई थी कि मैंने उसके मुंह पर उल्टे हाथ का थप्पड़ रसीद किया। वो बिलबिला उठा, मैं मर गया। हाय हाय मलिक साहब, ये क्या कर रहे हैं आप? हम पर इल्ज़ाम लगा रहे हो? मैंने दोबारा हाथ उठाया। मेरी तौबा जी, मेरे बड़ों की भी तौबा। मैं आइंदा ऐसी बात मुंह से नहीं निकालूंगा। मैंने उसे गिरबान से पकड़कर अपनी तरफ खींचा। जरीना को किसने कत्ल किया था? चच चौधरी अशरफ ने जी। तुम्हें कैसे पता चला? मम, मेरी बहन ने बताया था। तुम्हारी बहन को कैसे पता चला? आप उसका बयान सुन चुके हैं। जमालदीन, तुम पर और तुम्हारी बहन पर बहुत बुरा वक्त आ गया है। विलायत बेगम हवालात की एक रात भी बर्दाश्त नहीं कर सकेगी। क्या इरादा है तुम्हारा? उसको भी यहाँ ले आए या तुम ही सब कुछ बता दोगे? सरकार, मैं आपको सब कुछ बता चुका हूँ। वो गिड़गिड़ाने लगा। विलायत बेगम के छोटे छोटे बच्चे हैं, उसको थाने ना बुलवाएं। जरीना का भी एक छोटा सा बच्चा है। अगर विलायत बेगम को थाने से दूर रखना चाहते हो तो सच बोलना शुरू कर दो। मैं बेगुनाह हूँ जी। उसने रोना धोना शुरू कर दिया। बेकसूर हूँ, मुझ पर रहम करो जी। मैंने इसे हवालात में भिजवा दिया। वो कत्ल का मुलजिम था और कत्ल के मुलजिम इतनी आसानी से इकबाल जुर्म नहीं किया करते।
शाम के वक्त मैंने विलायत बेगम को थाने बुलवा लिया। वो पड़ोस की 2 औरतों को साथ लाई थी। तुम लोग वापस जाओ, मैंने विलायत बेगम को सुनाने के लिए कहा। ये अभी इधर ही रहेगी। विलायत बेगम घबरा गई। क्यों जी, मैं इधर क्यों रहूंगी? कातिल और मुजरिम थाने में ही रहा करते हैं। वो जल्दी से उठकर अपनी साथी औरतों की तरफ लपकी। मैं तो इधर नहीं रहूंगी, मुझे अपने साथ ही ले चलो। ये लोग मुझे यहाँ ले आए हैं, कह रहे थे कि जमालदीन ने बुलाया है, इसकी बात सुनकर वापस चली जाना। मैंने एक हवलदार को इशारा किया जो उसके करीब जा ठहरा। फिर विलायत बेगम से कहा, बीबी, ये थाना है, यहाँ ना कोई अपनी मर्जी से आता है और ना अपनी मर्जी से जाता है। हमें सख्ती पर मजबूर न करो। उसने रोना पीटना शुरू कर दिया और वहीं पर लेट गई। हवलदार ने उसे जोर से बाजू से पकड़ा और खींचकर अंदर पहुंचा दिया। वो और ज्यादा जोर जोर से शोर मचाने लगी। मैंने हवलदार से कहा कि तुम इधर ही खड़े रहो, जब ये थक जाए तो मुझे बुला लेना। फिर विलायत बेगम से कहा कि बीबी, रोने पीटने से कुछ नहीं होगा, हम लोग ऐसी आवाज़ों के आदी होते हैं। वो खामोश नहीं हुई। मैं अपने कमरे में चला गया। तकरीबन 15 मिनट के बाद हवलदार ने आकर बताया कि विलायत बीबी चुप हो गई है और कहती है कि उसे जल्दी फारिग कर दें, उसके बच्चे परेशान हो रहे होंगे। मैंने जवाब दिया कि अभी उसको इंतज़ार करने दो। मैं तकरीबन 1 घंटे तक बाद ज़रूरी कामों में मसरूफ़ रहा। फिर उठकर उस कमरे में गया जिसमें विलायत बेगम मौजूद थी। वो दीवार से टेक लगाए फर्श पर बैठी थी। मैंने कहा, विलायत बेगम, उम्मीद है कि अब तुम्हें मेरी बात समझने में आसानी होगी। वो खड़ी हो गई और बोली, मुझसे जो कुछ पूछना है जल्दी पूछ लें, मेरे बच्चे परेशान हो रहे होंगे। मैंने कहा, इसका इन्हिसार तुम्हारे जवाब पर है। अगर सच बोलोगी तो बात जल्दी ख़त्म हो जाएगी, झूठ बोलोगी तो रात इधर ही गुजरेगी। मेरा तो सब कुछ ही उजड़ गया है। खामिद कत्ल हो गया, भाई को आपने बंद कर रखा है, बच्चे देवरानी की सख्तियां बर्दाश्त कर रहे होंगे। मैंने कहा कि तुम्हारे भाई ने हमें सब कुछ बता दिया है। हम तुम्हें गवाह बनाकर छोड़ भी सकते हैं और शरीक जुर्म बनाकर हवालात में भी बंद कर सकते हैं, इसलिए सच बोलना। उसका मुंह खुल गया और आंखें खौफ से फैल गईं। बोली, पप पप पता नहीं आप क्या बातें कर रहे हैं। जरीना को किसने कत्ल किया था? मैंने पूछा। तुमने या जमालदीन ने? उसने उसने तो खुदकुशी की थी। उसे छत पर किसने लटकाया था? शतीर पर रस्सी किसने बांधी थी? ये सब कुछ उसने खुद ही किया होगा। नहीं, वो शतीर पर रस्सी नहीं बांध सकती थी, उसका कद छोटा था। कुर्सी पे खड़ा होने के बावजूद उसका हाथ शतीर तक नहीं पहुंच सकता था। हमने सारी पैमाइश कर ली है। ये बात आप अशरफ से पूछें, उससे हम सारी बात पूछ चुके हैं और जमालदीन से भी सब कुछ पूछ लिया है। उसने जरीना को कत्ल करने का इकरार कर लिया है। वो कहता है कि उसने तुम्हारे उकसाने पर जरीना को कत्ल किया था। इसका मतलब यह है कि तुम दोनों में से एक को फांसी और दूसरे को उम्र कैद हो जाएगी। वो खौफ से कांपने लगी। मेरे बच्चों का क्या होगा? मैंने चालाकी से कहा, तुम्हारा भाई अपनी सज़ा कम करवाने के लिए सारा इल्ज़ाम तुम्हारे सर पर थोपने की कोशिश कर रहा है, लेकिन मुझे तुम्हारे साथ हमदर्दी है। मैं चाहता हूँ कि तुम किसी तरह बच जाओ। तुम्हारा खामिद कत्ल हो गया है, बच्चे तुम्हारे छोटे हैं, अगर तुम्हें भी सज़ा हो गई तो बच्चे बर्बाद हो जाएंगे, दर दर भीख मांगते फिरेंगे। इसलिए सच सच सारी बात बता दो, मैं तुम्हारे लिए कोई रास्ता निकालता हूँ। वो दोबारा फर्श पर बैठ गई। एक तवील तवक्कुफ के बाद उसने बताया कि जरीना को कत्ल करने का सारा मंसूबा जमालदीन ने बनाया था। उस रात जरीना जल्दी सो गई थी। जमालदीन दबे पांव कमरे में दाखिल हुआ, जरीना के गले में रस्सी का फंदा डाला, एक हाथ से फंदे को सख्त किए रखा और दूसरे हाथ से उसका मुंह दबा दिया। थोड़ी देर के अंदर जरीना का जिस्म ढीला पड़ गया। या तो वो बेहोश हो गई थी और या उसने दम तोड़ दिया था। जमालदीन जल्दी से साथ वाले कमरे में घुस गया, पेटी के ऊपर कुर्सी रखकर शतीर के साथ रस्सी बांधी और जरीना के बेहिस्सो हरकत जिस्म को रस्सी से लटकाकर कुर्सी पेटी के करीब औंधी कमरे के अंदर डाल दी। जब विलायत बेगम ने बात खत्म की तो मैंने पूछा, तुमने ये सब कुछ अपनी आंखों से देखा था या जमालदीन ने बताया था? थोड़ा सा अपनी आंखों से देखा था और थोड़ा सा जमालदीन ने बताया था। मैंने जमालदीन को हवाला से बुलवाया और विलायत बेगम के सामने करते हुए कहा, तुम्हारी बहन ने हमें सब कुछ बता दिया है, पूछ लो इससे, सामने बैठी है। जमालदीन आंखें फाड़कर बहन को घूरने लगा। तूने सब कुछ बता दिया है? विलायत बेगम ने अस्पात में सर हिलाया और बोली, मैं तेरे गुनाह में शामिल नहीं थी। थानेदार साहब को ये बात बता दे, मेरे बच्चे उधर रो रहे होंगे, पता नहीं बेचारे किस हाल में होंगे। जमालदीन के कंधे यूं ढीले पड़ गए जैसे वो बरसों का बीमार हो।
मैं सोचने लगा कि अगर चौधरी बिरादरान अपनी बहन को जायदाद के हक से महरूम न करते तो उन पर यह तबाही नाजिल न होती। 2 बहन भाई कत्ल हो गए, साला और एक भाई फांसी पर चढ़ गए, जायदाद वहीं की वहीं रह गई।